नैन वाली का घर बार बड़ा सोना सौरभ दी मदीने का ओ घर बार बड़ा सोना सौरभ दी मदीने का घर बार बड़ा की दुनिया में मौलाना ज़हूरी से सवाल किया गया, हजरत ये बताइए आपने किसी बंगले की तारीफ नहीं की, आपने किसी कोठी की तारीफ नहीं की, अगर आपने तारीफ की तो उस हुजरे की तारीफ की, उस कमरे की तारीफ की जो बिल्कुल कच्चा सा बना हुआ था और जिसकी छत खजूर की छड़ियों से बनी हुई है, आप उसकी तारीफ कर रहे हैं, कायनात में उसको सबसे आला कह रहे हैं, सबसे मुबर्रा मुनज़्ज़ह कह रहे हैं। ऐ ज़हूरी बता वजह क्या है? मौलाना ज़हूरी जवाब देते हुए फरमाते हैं, लोगों कायनात के अंदर रूहे ज़मीन पे अगर कोई सबसे आला कर है, अगर कोई सबसे बेहतरीन कर है, अगर कोई सबसे मुबारक कर है, अगर कोई सबसे इज्जत वाला कर है, अगर कोई सबसे अजमत वाला कर है, तो वो मेरे आका का हुजरा है। सौरभ दी मदीने का दरबार बड़ा सोना। मैंने कहा खुदा की कसम कायनात फिर लो, बड़े बड़े तुम्हें दरबार नजर आएंगे, लेकिन मेरे आका जैसा दरबार तुम्हें नजर नहीं आएगा। मेरे आका की मस्जिद नबवी जैसी मस्जिद नजर नहीं आएगी, मेरे आका के रोजे जैसा रोजा नजर नहीं आएगा। और मौलाना ज़हूरी ने वादे कर दिया, फरमाया लोगों याद रख लो, जिस तरह मेरा मोहम्मद आखिरी नबी है, इसी तरह इज्जतों के हवाले से मस्जिद भी आखिरी है, जिसको खुदा ने वो शर्फ अता फरमाया। इसलिए मौलाना ज़हूरी वो मंजर खींच के बयान करते हैं, कहते हैं लोगों तवज्जो से सुनिए कि सौरभ दी मदीने का दरबार बड़ा सोना। फरमाते लोगों मैंने कायनात के अंदर घूम के देखा, मुझे किसी का दरबार खूबसूरत नजर नहीं आया, अगर नजर आया है तो आमना के लाल मोहम्मद अरबी का नजर आया। सौरभ दी मदीने का दरबार बड़ा सोना सोने दीवारी का घर बार बड़ा। दुनिया में सफरा तो बंदा थक मिटरी दा जांदा है, दुनिया के सफरा तो बंदा थक मिटरी दा जांदा है, पर सफर मदीने का। अगर तुम्हारा दिल न करे तो फकीर को भेज दो, हम जाने के लिए तैयार हैं। सफर मदीने का सोना नैन दीवारी का पूछा गया हजरत क्यों? फरमाया ये भी एक किस्म का रिस्क है, तो रिस्क को फेंक देना मामला बेहतरी में आता है, अगर दिल चाहे तो रख देना, न दिल चाहे तो बैठ के फकीर का बात सुन लेना। दूर से आया हूँ पैगाम मोहब्बत का ले जाऊंगा, लाजिम नहीं कि बेल चलती रही तो
تو بات چلے گی نانا آپ تسلی سے بیٹھیں اور بیٹھ کے محبت کے ساتھ سنیں انشاءاللہ بات آگے بڑھے گی تو لطف آ جائے گا لیکن ظہوری کا جو کلام ہے یہ ہمارے دل کو چبھتا ہے اس لیے چبھتا ہے ایک تو اس کے اندر عشق ہے دوسرا جس استاد نے ہمیں دین پڑھایا وہ استاد اپنی ہر تقریر کے آغاز میں یہ کلام پڑھ کے اپنی تقریر کا آغاز کرتا تھا اس لیے ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ چلنا اپنے استادوں کے قدموں پہ ہے ان کے قدموں پہ چلیں گے انشاءاللہ دنیا بھی بہتر ہو جائے گی آخرت بھی بہتر ہو جائے گی سنیے کونین دیوانی کا سورب دی مدینہ مینار کیسا ہوگا جب اللہ نے جانا نصیب فرمایا تو باب السلام سے جب گزر کے بندہ جاتا ہے مصطفیٰ کی بارگاہ میں سلام عرض کرتا ہے آگے جب دروازے سے نکلتا ہے تو یہ نکڑ والا جو مینار ہے یہ جڑا ہوا میرے مصطفیٰ کے روزے کے ساتھ ہے اگر کوئی گیا ہے تو اپنا تصور ادھر لے جائیں اگر کوئی دیکھ کے آیا ہے تو اپنی توجہ ادھر لے جائے جاؤ وہاں سلام کرو پھر دیکھو میرے کا نانا ادھر جھانکنا نہیں کیونکہ یہ عام گھر نہیں یہ گھر میری امی عائشہ کا ہے یہ حجرہ میری ماں عائشہ کا ہے جس کے اندر مزار میرے محمد کا ہے لوگوں گھروں کے اندر جھانک کے دیکھا نہیں کرتے بلکہ ادب کا تقاضا یہ ہے کہ نظریں نیچی کرو محبوب کو سلام کر کے گزر جاؤ پتہ چلے محبوب کا دیوانہ جا رہا ہے یہ آقا کی تعلیم پہ عمل کرتا ہوا جا رہا ہے یہ اماں کے گھر میں جھانکتا نہیں بلکہ جب ماں کا گھر آ جائے نظریں جھکا لیتا ہے جس کتاب کا پہلا نام جس کو امام مالک تعریف کرتے ہیں موتا امام مالک کی آخری حدیث کریمہ کائنات نے فرمایا لوگوں